अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त में आपने देखा कि अहमद शहीद हो गया था। इस किस्त के आगाज में हाइमा खातून ने उस्मान को उठाया हुआ था और वो सख्त परेशान थी क्योंकि उस्मान भूख की वजह से रो रहा था। इतने में अरतुल उस औरत सुगाई खातून के साथ अंदर दाखिल होता है। अरतुल पूछता है, उस्मान कैसा है वालदा? हाइमा खातून कहती हैं, भूख की वजह से इसका बुरा हाल है बेटा। अरतुल कहता है, यह सुगाई खातून है वालदा, इंशाल्लाह हमारे उस्मान की हालत अब ठीक होने वाली है। यह सुनकर हाइमा खातून अल्लाह का शुक्र अदा करती हैं और सुगाई खातून का शुक्रिया अदा करती हैं। फिर अरतुल कहता है, सुगाई खातून ने अपना बच्चा खोया है वालदा, हम अल्लाह की मदद से एक दूसरे से मिले हैं। यह सुनकर हाइमा खातून सुगाई खातून से बच्चे का अफसोस करती हैं। उस्मान लगातार रो रहा था। फिर सुगाई खातून उसे उठा लेती है तो उस्मान फौरन खामोश हो जाता है। सुगाई खातून भी बहुत खुश हो जाती है और फिर कहती है, अल्लाह ने इसे कितना खूबसूरत बनाया है माशाल्लाह, कैसा पुरनूर चेहरा है। फिर वो अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए कहती है, या अल्लाह तूने मुझसे मेरा बच्चा ले लिया लेकिन उसका नेमुल बदल अता कर दिया, तेरी हिकमत की कोई याद नहीं। फिर वो अरतुल को कहती है, अरतुल साहब आपने मुझे एक गहरे गड्ढे से निकाला है, इस मुबारक बच्चे की आया बनना मेरे लिए एक बड़ा एजाज़ है। अरतुल कहता है, शुक्रिया सुगाई खातून। फिर हाइमा खातून और सुगाई खातून दूसरे खेमे में चली जाती हैं ताकि उस्मान को दूध पिलाया जा सके। दूसरी तरफ कारखाने वाली जगह पर बामसी कहता है, अहमद अल्प नहीं आया। तुरगत कहता है, शायद वो गुनल्ब साहब के साथ घात लगाकर बैठा हो। इतने में गुनल्ब वहां पहुंच जाता है। बामसी पूछता है, क्या आपने काफिरों को खत्म कर दिया? गुनल्ब कहता है, हमने काफिरों को तबाह कर दिया है लेकिन मेरे सारे सिपाही शहीद हो गए हैं। ये सुनकर सब परेशान हो जाते हैं। फिर गुनल्ब कहता है, सिर्फ मैं ही अकेला बचा हूँ। अलमिला खातून और उनके आदमियों ने मेरी मदद की थी। गवर्नर कुत्ते की तरह भाग गया। अलमिला खातून अपने आदमियों के साथ उसके पीछे गई है। तुरगत पूछता है, अहमद की कोई खबर है? गुनल्ब कहता है, गवर्नर क्रीतोस कह रहा था कि उसने अहमद को मार दिया है। यह सुनकर सब बहुत परेशान हो जाते हैं। तुरगत पूछता है, वो कैसे उसे मार सकता है? गुनल्ब कहता है, उसे पता चल गया था कि अब वो अहमद अल्प है। तुरगत कहता है, हमें लाजमी उसकी लाश तलाश करनी होगी। गुनल्ब कहता है, क्रीतोस कह रहा था कि उसने अहमद की लाश को रास्ते में छोड़ दिया है। फिर बामसी कहता है, चलो फिर तेज चलते हैं। फिर वो सब वहां से रवाना हो जाते हैं। दूसरी तरफ क्रीतोस भाग रहा था कि सामने से आलन गोया आ जाती है। क्रीतोस कहता है, मनहूस औरत। फिर वो उस पर हमला कर देता है। इतने में नोयान भी वहां आ जाता है। आलन गोया कहती है, नोयान यह गिदड़ तुम्हारे आगे झुकेगा। नोयान को देखकर क्रीतोस कहता है, तो तुम नोयान हो? गलीज तुमने मेरे साथ चाल चली। यह कहकर वो हमला कर देता है। इस तरह आलन गोया उसका सर उतार देती है। फिर नोयान कहता है, मेरे अंदर का नरम दिल भेड़िया जाग गया है आलन गोया, मैं अरतुल के बच्चों को बगैर माँ के बड़ा नहीं होने दे सकता। गुंदुल साहब जी और उस्मान को तुम्हारे जैसी माँ की जरूरत है। तुम अरतुल के बिस्तर में जाओगी और तमाम तुर्कों के सबसे बहादुर सरदार को अपनी छोटी सी उंगली पर नचाओगी। अपने हुसन और रूहों की मदद से अरतुल तुम्हारी मोहब्बत में गिरफ्तार होने से खुद को नहीं रोक सकता, और जब तुम गवर्नर क्रीतोस का सर उसके पास लेकर जाओगी तो तुम्हारी आंखों की चमक उसके दिल को छू लेगी। आलम गोया जोकर कहती है, अरतुल का बिस्तर मेरा बिस्तर होगा, उसके बच्चे मेरे बच्चे होंगे, और वक्त आने पर उनके बाबा की खाल हमारे खेमे की कालीन बनेगी और उसके बच्चों को तुम अपनी तलवार से काटोगे। दूसरी तरफ काय कबीले में हकीम आर्तुक अरतुल के पास पहुंचता है और सलाम दुआ के बाद कहता है, अहमद अल्प गवर्नर के बारे में खबर लाया था सरदार। गवर्नर क्रीतोस अलमिला खातून के बनाए हुए कारखाने पर हमला करना चाहता है। यह सुनकर अरतुल बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है, वो गलीज ऐसा करने की जुर्रत कैसे कर सकता है? तुरगत बामसी और गुनल्ब साहब कहाँ हैं? आर्तुक कहता है, वो सब उसी तरफ गए हैं सरदार, वो गवर्नर क्रीतोस से निपट लेंगे इंशाल्लाह। दूसरे खेमे में आयमा खातून सुगाई खातून का बहुत शुक्रिया अदा करती हैं और कहती हैं, उस्मान की वालदा फौत हो गई लेकिन उसे तुम्हारे जरिए माँ की गर्मी मिल गई। ये कोई इत्फाक नहीं है कि ये तुम्हारे साथ इतना मानूस हो गया है, तुम्हें अल्लाह ने भेजा है और तुम्हें भी अपने खोए हुए बच्चे के बदले उस्मान में आराम मिल गया। सुगाई खातून कहती है, मेरा दिल अभी भी अपने बच्चे के दर्द में जल रहा है, लेकिन जैसा कि आपने कहा उस्मान की वजह से मेरा दर्द कुछ कम हो गया है। अल्लाह का शुक्र है कि मेरा सामना अरतुल साहब से हो गया। इंशाल्लाह मैं उस्मान का अपने बच्चे की तरह ख्याल रखूंगी। इतने में अरतुल भी इजाज़त लेकर अंदर आ जाता है और कुछ देर बैठकर उस्मान को देखता है। उस्मान बहुत पुरसकून था। अरतुल कहता है, अल्लाह आपसे राज़ी हो सुगाई खातून, आप उस्मान की उम्मीद बनी। मैं नहीं जानता कि मैं इसका बदला कैसे उतारूंगा। सुगाई खातून कहती है, दर हकीकत अल्लाह आपसे राज़ी हो, आप मुझे ज़िंदगी की तरफ वापस लाए हैं और मुझे उन जालिम आदमियों से बचाया। उस्मान मेरी ज़िंदगी में एक बहार की तरह आया है। अरतुल कहता है, तो फिर आप हमारे कबीले की खातून बन जाएं,
ہم آپ کے لیے خیمہ بنائیں گے، آپ ہمارے قبیلے میں رہ سکتی ہیں۔ سگائی خاتون کہتی ہے، اب سے میرا دودھ عثمان کے لیے ہے، میں اپنے بچے کی طرح اس کا خیال رکھوں گی۔ یہ سن کر حائمہ خاتون کہتی ہیں، اور اب سے تم میری بیٹی جیسی ہو سگائی خاتون، ہمارے قبیلے میں خوش آمدید۔ اتنے میں عبد الرحمن اجازت لے کر اندر آتا ہے اور کہتا ہے، الملا خاتون آئی ہیں سردار، وہ آپ سے ملنا چاہتی ہیں۔ یہ سن کر ارطغرل اور حائمہ خاتون پریشان ہو جاتے ہیں اور پھر مرکزی خیمے کی طرف چل پڑتے ہیں۔ کچھ دیر بعد آلن گویا اندر داخل ہوتی ہے۔ ارطغرل کہتا ہے، خوش آمدید الملا خاتون۔ آلن گویا کہتی ہے، گورنر کے حملے کا پتہ لگنے کے بعد آپ کے سپاہیوں نے اس کے لیے جال بچھایا تھا اور سب کو مار دیا ہے، اور میں نے اس غلیظ گورنر سے نپٹنے کی ذمہ داری خود لی جس نے آپ کے غم کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی۔ ارطغرل صاحب، پھر آلن گویا کہتی ہے، اس کا بدکار سر آپ کے قدموں میں پھینکنے کے لائق تھا ارطغرل صاحب، آپ کے تمام سپاہی ٹھیک ہیں، ان کی فکر مت کریں۔ ارطغرل کھڑا ہو کر کہتا ہے، ایک گورنر کا سر اتارنا ایک عورت کے لیے آسان کام نہیں ہے، آپ نے بہت بہادری کا مظاہرہ کیا ہے الملا خاتون، آپ نے خود پر ہمارا اعتماد اور بھی گہرا کر دیا ہے۔ آلن گویا کہتی ہے، آپ سے جو بھی ہمارے کاروبار اور تجارت پر حملہ کرنے کا ارادہ کرے گا اس کو سزا ملے گی ارطغرل صاحب۔ اتنے میں گنل بھی وہاں پہنچ جاتا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے، الملا خاتون گورنر کی توس کا سر اتارنے میں کامیاب ہو گئی ہیں، آپ کیا خوشخبری لائے ہو؟ گنل کہتا ہے، ہم کوئی خوشخبری نہیں لائے سردار۔ پھر ترگت اور بامسی احمد کی لاش اٹھائے اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ احمد کی لاش دیکھ کر ارطغرل بہت غمگین ہو جاتا ہے اور پھر پوچھتا ہے، یہ کیسے ہوا ترگت؟ گنلب کہتا ہے، اس کتے گورنر کریتوس نے اسے مار کر لٹکا دیا تھا سردار۔ ارطغرل احمد کی طرف دیکھ کر کہتا ہے، میرے بھائی، تم نے ہمارے پاک مقصد کے لیے بہت سی قربانیاں دیں، اب تمہیں شہادت کا رتبہ مل گیا ہے۔ میں تمہاری اور اپنے تمام شہیدوں کی روحوں کی قسم کھاتا ہوں کہ ہم اپنے دشمنوں کو قابل رحم بنا کر دنیا میں خوشحالی لائیں گے اور اپنے پاک مقصد کے لیے آخری سانس تک لڑیں گے۔ اس کے بعد اگلا دن شروع ہو جاتا ہے۔ کونیا کا منظر سامنے آتا ہے۔ نویان کونیا کے محل میں پہنچ گیا تھا۔ امیر تگان اسے لے کر سلطان غیاث الدین کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اندر امیر اسامہ الدین کہتا ہے، میرے سلطان، اوگیدائی خان کا نویان کو قاصد بنا کر بھیجنا بالکل بھی اچھی علامت نہیں ہے۔ غیاث الدین کہتا ہے، ان کی نیت واضح ہے، منگول بہت سے علاقوں پر قبضہ کر چکے ہیں، اب وہ ہم پر دباؤ ڈال رہے ہیں۔ اوگیدائی خان اس صورتحال کو سامنے رکھ کر اپنے مطالبات بڑھائے گا۔ اسامہ الدین کہتا ہے، اللہ ہمیں اس کے شر سے بچائے سلطان۔ دوسری طرف قائی قبیلے میں بامسی سپاہیوں کو اکٹھا کر کے انہیں ہوشیار رہنے کی تلقین کر رہا تھا کہ اتنے میں قبیلے کا ڈول بجتا ہے اور کچھ بیزانتینی سپاہی قبیلے میں داخل ہو جاتے ہیں۔ بامسی کہتا ہے، لگتا ہے شہنشاہ ہمارے اوپر کوئی نئی بلا ڈالنے والا ہے۔ گھوڑے سے اتر کر کمانڈر کہتا ہے، میں بلاجک کا نیا کمانڈر ہوں، میرا نام رومانوس ہے۔ ترگت اور بامسی اسے خوش آمدید کہتے ہیں۔ پھر کمانڈر کہتا ہے، ہم نے سنا ہے کہ ارطغرل صاحب کی بیوی فوت ہو گئی ہے، میں یہاں افسوس کے لیے اور امن مذاکرات کے لیے آیا ہوں۔ بامسی کہتا ہے، کیسا امن؟ کمانڈر کہتا ہے، شہنشاہ نے یہ معاملہ بذات خود مجھے سونپا ہے، میں ارطغرل صاحب سے بات کرنا چاہوں گا۔ ترگت کہتا ہے، تم یہاں رکو، میں ارطغرل صاحب کو اطلاع دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر ترگت اندر کی طرف چل پڑتا ہے۔ دوسری طرف کونیا میں نویان سلطان غیاث الدین کے سامنے پہنچ جاتا ہے۔ پھر غیاث الدین کہتا ہے، تمہیں پتہ نہیں کہ سلطان کی عزت کیسے کی جاتی ہے نویان؟ نویان کہتا ہے، میں تمہارے اوگیدائی خان کا نمائندہ ہوں جو تمام خانوں کا خان ہے، اگر مجھے کسی کی عزت کرنی ہے تو پھر اس شخص کا میرے خان سے بڑا ہونا ضروری ہے، اور مجھے یہاں کوئی اس قابل نظر نہیں آتا۔ غیاث الدین پوچھتا ہے، تمہارا اوگیدائی خان مجھ سے کیا چاہتا ہے؟ نویان کہتا ہے، خان کے مطالبات اس خط میں لکھے ہوئے ہیں۔ غیاث الدین خط کھول کر پڑھنے لگتا ہے اور پھر نویان کی طرف دیکھنے لگتا ہے۔ دوسری طرف قائی قبیلے میں ارطغرل نے عثمان کو اٹھایا ہوا تھا اور اسے پیار کر رہا تھا۔
اتنے میں ترگت اجازت لے کر اندر داخل ہوتا ہے اور کہتا ہے سردار کوئی کمانڈر رومانوس آیا ہے، وہ آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ ارطغرل پوچھتا ہے وہ کیا چاہتا ہے؟ ترگت کہتا ہے آپ سے افسوس اور امن مذاکرات کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہے۔ اتنے میں عثمان رونے لگتا ہے۔ یہ دیکھ کر ارطغرل کہتا ہے تم اور بامسی اس سے مل کر بات چیت کرو، بعد میں مجھے صورتحال سے آگاہ کر دینا۔